अस्सलाम वालेकुम। रात के 8 बजे हैं। ये रेडियो पाकिस्तान है। खबरनामे के साथ मैं हूँ आसिफा महफूज। और मैं हूं आमिर हाशमी। पहले अहम खबरों का खुलासा। वजीर आजम ने आज इस्लामाबाद में मॉडल पनाहगाहों के दौरे के मौके पर मुल्क भर में पनाहगाहों में रिहाइश पजीर लोगों को बेहतरीन और म्यारी खिदमात की फराहमी की हिदायत की है। इमरान खान ने सनतकारों के एक वफ्द से मुलाकात में कहा कि हुकूमत ताजिर बरादरी की सहूलत के लिए तमाम मुमकिना इक़दाम कर रही है। वजीर इत्तलात ने इस्लामाबाद में अमरीकी सफारत खाने के नाज़िम उल उमूर से मुलाकात में कहा है कि पाकिस्तान मुख्तलिफ शोबों में अमरीकी कंपनियों की सरमायाकारी का खैर मकदम करेगा और उम्मीद है कि वो जदीद टेक्नोलॉजी लेकर आएंगे। दफ्तर खारजा के तर्जुमान ने आज इस्लामाबाद में अपनी हफ्तावार ब्रीफिंग के दौरान कहा कि भारत के साथ नतीजा खेज मुज़ाकरात उस वक्त तक मुमकिन नहीं जब तक वो इस मकसद के लिए साजगार माहौल पैदा नहीं करता। इक़्तिसादी राबिता कमेटी ने 3,40,000 टन गंदम दरामद करने की मंजूरी दी है। इंसानी हुकूक की वजारत ने बच्चों के साथ नारवा सलूक के वाक़यात में लापता बच्चों की मौसर तौर पर तलाश के लिए ज़ैनब अलर्ट के नाम से एक एप्लीकेशन जारी कर दी है। आज खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला शिमाली वज़ीरिस्तान और बलूचिस्तान की तहसील और माड़ा में दहशत गर्दों के 2 हमलों में एक फौजी अफसर और 11 सिक्योरिटी अहलकार शहीद हो गए। मकबूजा कश्मीर के ज़िला पुलवामा में भारतीय फोर्सेस की मुहासिर और तलाशी की फहशियाना कार्रवाइयों के दौरान फैलाए गए खौफ और दहशत के बायस आज एक मोमर खातून जाँ बहक हो गई। यमन में हुकूमत और हौसी बागियों के दरमियान कैदियों के तबादले का तारीखी सिलसिला आज शुरू हुआ। इंसानी हुकूक की तंजीम ह्यूमन राइट्स वॉच ने शाम और रूस के इत्तेहाद पर इदलिब सूबे में शहरियों पर हमला करने, मुमकिना जंगी जराइम और इंसानियत के खिलाफ जराइम का इल्ज़ाम आयद किया है। और अब खबरों की तफसील के साथ पहले आमिर हाशमी। शुक्रिया आसिफा महफूज। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने मुल्क भर में पनाहगाहों में रिहाइश पजीर मुस्तहिक़ अफराद को बेहतरीन और म्यारी खिदमात की फराहमी की हिदायत की है। आज शाम पेशावर मोड़ इस्लामाबाद में एक पनाहगाह के दौरे के दौरान उन्होंने ख़ास तौर पर रिहाइश पजीर अफराद की देखभाल की हिदायत की। वज़ीर-ए-आज़म ने पनाहगाह में मुक़ीम अफराद से बातचीत भी की और उन्हें पनाहगाहों में फराहम की जाने वाली सहूलियात के बारे में दरियाफ्त किया। वो पनाहगाह के बावर्ची खाने में भी गए और फराहम की जाने वाली अशिया और खिदमात का जायज़ा लिया। वज़ीर आज़म ने लोगों को फराहम किया जाने वाला खाना भी खाया। पनाहगाह का तसव्वुर गरीब और बेकस लोगों की इज्जत नफ्स का ख्याल रखते हुए उन्हें सहूलत फराहम करने के वज़ीर आज़म इमरान खान के हमदर्दी के विजन से लिया गया है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि हुकूमत ताजिरों और सनतकारों को सहूलत फराहम करने के लिए तमाम मुमकिना इक़दाम कर रही है। उन्होंने ये बात आज इस्लामाबाद में सनतकारों के एक वफ़द से मुलाकात में कही। वज़ीर आज़म ने कहा कि मकामी सनतकारों का फ़रोग़ रोज़गार के मौक़े पैदा करने के अलावा बरामदात में इजाफ़ा करेगा, जिससे ज़र मुबादला हासिल होगा जो अवामी बहबूद के मनसूबों पर खर्च किया जा सकता है। वफ़द ने बरामदात में इजाफ़े, मकामी सनत के फ़रोग़ और टैक्स निज़ाम में इस्लाहात के लिए मुख्तलिफ तजावीज़ भी दी। वज़ीर आज़म ने मुताल्लिक़ा वज़ारतों और FPR को वफ़द की तरफ से दी गई तजावीज़ से मुताल्लिक़ हिदायत जारी की। हाउसिंग, तामीरात और तरक्की के बारे में कौमी राबता कमेटी को आज बताया गया कि तामीरात के शोबे से वाबस्ता 112 अफराद और कंपनियों ने फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के पास अपना इंदराज कराया है और ये 123 मंसूबों पर काम करेंगी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत आज इस्लामाबाद में होने वाले इजलास में बताया गया कि कराची, लाहौर और इस्लामाबाद में भी आगाही सेमिनार्स मुनाकिद कराए गए। सिंध के चीफ सेक्रेटरी ने इजलास को बताया कि 1 विंडो पोर्टल फाल कर दिया गया है और 75 मंसूबों के लिए NOC के इजरा के अलावा इन्हीं मंसूबों की मंजूरी दी गई है। खैबर पख्तूनख्वा के चीफ सेक्रेटरी ने कमेटी को बताया कि सूबे में हाउसिंग के मंसूबों में सरमायाकारी 83 अरब रुपए तक पहुंच गई है और स्टील, सीमेंट और ईंटों की फरोख्त में भी बड़ा इजाफा हुआ है। स्टेट बैंक के गवर्नर ने इजलास को बताया कि आसान अक़सात के बारे में तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने के लिए निजी बैंकों के साथ मुशावरत जारी है।
वज़ीर आज़म ने हिदायत की कि NOC के इजरा का अमल आसान और शफाफ बनाया जाए ताकि सरमायाकार मंसूबे बर वक्त मुकम्मल कर सकें। वज़ीर इत्तलात व नशरियात सैयद शिबली फराज ने कहा है कि पाकिस्तान मुख्तलिफ शोबों में अमरीकी कंपनियों की सरमायाकारी का खैर मकदम करेगा और इस बात का ख्वाहिशमंद है कि ये कंपनियां मुल्क में जदीद टेक्नोलॉजी लाएंगी। उन्होंने आज इस्लामाबाद में अमरीका की नाज़िमुल अमूर एंजेला एगलर से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पाकिस्तान बाहमी मफाद के लिए तमाम शोबों में ताउन पर मबनी शराकतदारी को मज़ीद मुस्तहकम करने का ख्वाह है। अमरीकी नाज़िमुल उमूर ने इस मौके पर कोरोना के चैलेंज से मौसर अंदाज में निमटने पर पाकिस्तान की तारीफ की। वज़ीर इत्तलात ने नाज़िमुल उमूर के इस नुक्ता नज़र से इत्तफाक किया कि जहां कोरोना ने राबते के रवायती ज़रियों को मुतासिर किया है, वहां डिजिटल रवाबित समेत नए ज़राए को फ़रोग़ भी दिया है। उन्होंने कहा कि डिजिटल रसाई से जारी ऑनलाइन कारोबारी सरगर्मियों के तसलसल में मदद मिली, जो तिजारत और कारोबार के लिए फ़ायदा मंद है और ये हमारे लिए सीखने का एक बड़ा तजुर्बा है। वज़ीर इत्तलात ने अमरीकी नाज़िमुल उमूर को बताया कि हुकूमत सहाफ़ियों के तहफ़्फ़ुज़ के बिल पर काम कर रही है, जिसका मकसद ज़राए अबलाग की आज़ादी को मुस्तहकम करना और सहाफ़ियों की हिफाजत, सलामती और फलाह व बहबूद को यकीनी बनाना है। उन्होंने कहा कि हम अपने ज़राए अबलाग को वक्त के बदलते हुए तकाज़ों के तहत जदीद बनाना चाहते हैं और इसके साथ साथ हम पाकिस्तान आने वाले आलमी ज़राए अबलाग का खैर मकदम भी करते हैं। एंजेला एगलर ने पाक अमरीका इक्तसादी ताउन को फ़रोग़ देने के हवाले से वज़ीर इत्तलात के नुक्ता नज़र का खैर मकदम किया। दफ्तर ख़ारिजा के तर्जुमान जाहिद चौधरी ने कहा है कि बामकसद मुज़ाकरात उस वक्त मुमकिन होंगे जब भारत इस मकसद के लिए साजगार माहौल पैदा करे। उन्होंने आज इस्लामाबाद में अपनी हफ्तावार प्रेस ब्रीफिंग के दौरान एक सवाल के जवाब में यह भी वाज़ेह किया कि कश्मीरियों की फ़ाल शिरकत यकीनी बनाए बगैर भारत के साथ मुज़ाकरात मुमकिन नहीं हैं। तर्जुमान ने कहा कि भारत को गैर कानूनी तौर पर भारत के ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में इंसानी हकूक़ की जारी खिलाफ वर्जियाँ ख़त्म करना होंगे। उन्होंने पाकिस्तान और चीन की देरीना दोस्ती के खिलाफ भारत के शर अंगेज़ प्रोपेगेंडे की भी मजम्मत की। जाली मुकाबलों में मावराए अदालत हलाकतों, नाम नहाद तलाशी और मुहासरे की कार्रवाइयाँ बंद करना होंगी और कश्मीरी क़यादत को भी रिहा करना होगा। भारत को ये समझ लेना चाहिए कि कश्मीरियों के खिलाफ ताकत के वहशीना इस्तेमाल, मावराए अदालत कत्ल, जेर हिरासत तशद्दुद और अमवात, जबरी गुमशुदगियों, हुर्रियत लीडरशिप और नौजवानों को कैद करना, पैलेट गन का इस्तेमाल, कश्मीरियों के घरों की तबाही के इक़दामात माजी में भी नाकाम हो चुके हैं और मुस्तकबिल में भी कामयाब नहीं होंगे। उन्होंने कहा कि भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में आबादी के तनासुब को तब्दील करने की साजिशों को भी फौरी तौर पर रोकने की ज़रूरत है। तर्जुमान ने भारत की आला क़यादत की तरफ से गैर ज़िम्मेदाराना और बिला जवाज़ बयानात मुस्तरद करते हुए उनकी शदीद मज़म्मत की। उन्होंने कहा कि ऐसे बयानात पाकिस्तान के लिए भारत की मनफी सोच और नाकाबिल इलाज जुनूनी कैफियत के अक्कास हैं। तर्जुमान ने पाकिस्तान और चीन के देरीना और करीबी दोस्ती के खिलाफ भारत के शरंगेज प्रोपेगेंडे की भी मजम्मत की। उन्होंने कहा कि भारत को अपने जारहाना अज़ाइम तर्क करके अपना रवैया दुरुस्त करना चाहिए और हमसाया मुल्कों के साथ तनाज़ात पुरअमन तौर पर हल करने चाहिए। तर्जुमान ने कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक़ कौंसिल में पाकिस्तान को दोबारा इंतखाब इंसानी हकूक़ के कौमी और आलमी एजेंडे में हमारे किरदार और कौंसिल में इत्तफ़ाक़ राय कायम करने के लिए हमारी कोशिशों का एतराफ़ है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान कौंसिल और उसकी सरगर्मियों के साथ फ़ाल अंदाज में मुतहरिक रहेगा ताकि कश्मीरी और दुनिया भर में दीगर मज़लूम लोगों की हालत ज़ार को उजागर करने का सिलसिला जारी रखा जा सके। पाकिस्तान री इलेक्शन इंसानी हकूक़ कौंसिल में पाकिस्तान का दोबारा इंतखाब इंसानी हकूक़ के कौमी और आलमी एजेंडे में हमारे किरदार और कौंसिल में इत्तफ़ाक़ राय कायम करने के लिए हमारी कोशिशों का एतराफ़ है। पाकिस्तान दुनिया भर में मजलूमों की हालत ज़ार को उजागर करने के लिए भी पुरअज़्म है। फंडामेंटल फ्रीडम्स फॉर ऑल। उन्होंने कहा कि मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक़ की संगीन खिलाफ वर्जियों और जंगी जराइम पर भारत का एहतसाब होना चाहिए। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा और इंसानी हकूक़ के इदारों समेत आलमी बरादरी पर जोर दिया है कि भारत के गैर कानूनी ज़ेर तसल्लुत मकबूजा कश्मीर में अमन व अमान की बिगड़ती सूरत हाल के इदराक के लिए काम करें। मकबूजा इलाके में इंसानी हकूक़ की बढ़ती खिलाफ वर्जियों और जंगी जराइम पर भारत को जवाबदेह बनाना होगा।
انہوں نے عالمی برادری پر زور دیا کہ وہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قراردادوں اور کشمیریوں کے امنگوں کے مطابق جموں و کشمیر کے تنازع کے حل کے لیے کام کرے تاکہ خطے میں پائیدار امن و استحکام یقینی بنایا جا سکے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ اقتصادی رابطہ کمیٹی نے 3,40,000 ٹن گندم درآمد کرنے کی منظوری دی ہے۔ یہ منظوری مشیر خزانہ ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ کی زیر صدارت آج اسلام آباد میں کمیٹی کے اجلاس میں دی گئی۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ درآمد شدہ مقدار پاسکو، پنجاب اور خیبر پختونخوا میں ان کی طلب کے مطابق تقسیم کی جائے گی۔ وزارت کو بتایا گیا کہ پاکستان کی تجارتی کارپوریشن نے 29 بحری جہازوں کا شیڈول فراہم کیا ہے جو 15 لاکھ ٹن گندم لے کر آئندہ سال جنوری تک پہنچیں گے۔ پاکستان اور عالمی بینک نے خیبر پختونخوا میں پن بجلی اور قابل تجدید توانائی کے منصوبوں کے لیے 1,15 کروڑ مالیت کے 2 منصوبوں پر دستخط کیے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان آج اسلام آباد میں اس حوالے سے ہونے والی دستخطوں کی تقریب میں موجود تھے۔ اقتصادی امور کے وزیر مختوم خسرو بختیار، توانائی کے وزیر عمر ایوب خان، خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ محمود خان اور ان کے مشیر حمایت اللہ خان بھی اس موقع پر موجود تھے۔ معاہدے کے تحت عالمی بینک خیبر پختونخوا کو پن بجلی اور قابل تجدید توانائی کے منصوبے اور داسو پن بجلی منصوبے سے توانائی کے حصول کے لیے رعایتی قرضے فراہم کرے گا۔ پن بجلی اور قابل تجدید توانائی کے منصوبوں کی تیاری کا بنیادی مقصد قابل تجدید توانائی کی پیداوار میں اضافے اور خیبر پختونخوا میں اس سے منسلک اداروں کی استعداد کار کو بہتر کرنا ہے۔ وزارت انسانی حقوق نے زینب الرٹ کے نام سے ایک ایپ کا اجرا کیا ہے جس کا مقصد بچوں سے ناروا سلوک کے کیسز میں لاپتہ بچوں کی تلاش کی کوشش کو مؤثر بنانا ہے۔ متاثرہ بچی زینب انصاری کے والد امین انصاری نے آج اسلام آباد میں ایک تقریب میں بٹن دبا کر ایپ کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے انسانی حقوق کے وزیر ڈاکٹر شیریں مزاری نے کہا، الرٹ فوراً جدھر ریلیونٹ جگہ ہے ادھر جاری ہو جائے گا، تو یہ پولیس انتظار نہیں کرے گی کہ کس نے رجسٹر کی کمپلینٹ، وہ پہلے پولیس تھانے میں آئے اور کیس پیش کرے۔ پولیس امیڈیٹلی اس پہ فرض بن جائے گا کہ وہ ایکشن لے۔ تو یہ سب سے ریپڈ رسپانس جسے کہتے ہیں، یہ اب انشاءاللہ ہوگا۔ منصوبہ بندی اور ترقی کے وزیر اسد عمر بھی اس موقع پر موجود تھے۔ شمالی وزیرستان کے ضلع کے علاقے رزمک کے قریب دہشت گردوں کی جانب سے سیکیورٹی فورسز کے قافلے پر بارودی سرنگ حملے میں ایک فوجی افسر اور 5 جوان شہید ہو گئے۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق شہید ہونے والوں میں کیپٹن عمر، نائب صوبیدار ریاض احمد، نائب صوبیدار شکیل آزاد، حوالدار یونس خان، نائک محمد ندیم اور لانس نائک عظمت اللہ شامل ہیں۔ ادھر اورماڑہ میں مکران کوسٹل ہائی وے پر آج آئل اینڈ گیس ڈیولپمنٹ کمپنی کے قافلے پر دہشت گردوں کی فائرنگ میں 6 سیکیورٹی اہلکار شہید ہو گئے۔ سیکیورٹی فورسز نے علاقے کا محاصرہ کر کے تلاشی کی کارروائی شروع کر دی۔ وزیر اعظم عمران خان نے مکران کوسٹل ہائی وے پر OGDCL کے قافلے پر دہشت گردی کے حملے کی مذمت کی ہے۔ انہوں نے آج ایک بیان میں سیکیورٹی اداروں کے ان اہلکاروں کے خاندانوں سے گہرے دکھ کا اظہار کیا جو واقعے میں شہید ہوئے تھے۔ وزیر اعظم نے واقعے کی رپورٹ بھی طلب کی ہے۔ وزیر ریلوے شیخ رشید احمد نے آج بھاولپور ریلوے اسٹیشن کی نئی تعمیر شدہ عمارت کا افتتاح کیا۔ مزید تفصیل ریڈیو پاکستان بھاول کے نمائندے سجاد پرویز کی اس رپورٹ میں۔ اس موقع پر وزیر ریلوے شیخ رشید احمد کا کہنا تھا کہ ریلوے کے سن 1861 کے نظام کو تبدیل کرنے کے لیے ML1 منصوبے کے ٹینڈرز رواں ماہ کے آخر میں ہو جائیں گے، جس کے باعث محکمے میں انقلاب برپا ہوگا۔ انہوں نے بتایا کہ وزیر اعظم عمران خان رواں ماہ حسن عبدال ریلوے اسٹیشن کی نئی عمارت کا افتتاح کریں گے۔ انہوں نے آج سے ریلوے کے پرانے ٹائم ٹیبل کو بحال کرنے اور کورونا کی وبا سے قبل کی تمام ریل گاڑیوں اور ان کی پرانے سٹاپ بحال کرنے کا بھی اعلان کیا۔ صدر ڈاکٹر عارف علوی نے بحریہ کے سربراہ ایڈمرل محمد امجد خان نیازی کو نشان امتیاز ملٹری عطا کیا ہے۔ صدر نے انہیں یہ اعزاز آج ان کی شاندار خدمات پر ایوان صدر اسلام آباد میں ایک پروقار تقریب میں عطا کیا۔ یہ خبریں ریڈیو پاکستان سے نشر کی جا رہی ہیں۔ اقوام متحدہ میں پاکستان نے خبردار کیا ہے کہ بھارت کے پڑوسی ممالک کے ساتھ بالادستی پر مبنی رویے اور تنازعات کے حل کے لیے مذاکرات سے انکار عالمی امن و سلامتی کے لیے ایک واضح خطرہ ہے۔
نیو یارک میں اقوام متحدہ میں پاکستانی مشن کے فرسٹ سیکرٹری جہاں زیب خان نے جنرل اسمبلی سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بھارت کے زیر قبضہ جموں کشمیر میں اس کی غیر قانونی کارروائیوں نے علاقائی سلامتی کے خدشات میں مزید اضافہ کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت کی سینئر سیاسی اور عسکری قیادت نے پاکستان کے خلاف ہر دھرمی پر مبنی غیر ذمہ دارانہ رویے کا کھلم کھلا اظہار شروع کر دیا ہے جو بالادستی کی خطرناک ذہنیت کی عکاسی کرتا ہے۔ جموں کشمیر کے حوالے سے پاکستانی نمائندے نے کہا کہ متنازع ریاست نہ تو بھارت کا اٹوٹ انگ ہے اور نہ ہی اس کا اندرونی معاملہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قراردادوں کے مطابق ایسے بین الاقوامی طور پر ایک متنازع علاقہ تسلیم کیا گیا ہے جس کی حتمی حیثیت کا فیصلہ اقوام متحدہ کی نگرانی میں استصواب رائے اور جموں کشمیر کے عوام کی خواہشات اور امنگوں کے مطابق ہوگا۔ بھارت کے ایک اعلیٰ سفارتکار کو آج وزارت خارجہ طلب کر کے گزشتہ روز کنٹرول لائن پر بھارتی فورسز کی طرف سے جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزیوں پر بھارت سے شدید احتجاج کیا گیا، جن کے نتیجے میں 2 شہری شدید زخمی ہو گئے تھے۔ بھارتی فورسز کی طرف سے بے گناہ شہریوں کو نشانہ بنانے کے شرمناک اقدام کی مذمت کرتے ہوئے بھارت پر زور دیا گیا کہ ایسے غیر دانشمندانہ اقدامات 2003 کے جنگ بندی معاہدے کی واضح خلاف ورزی اور تمام مسلمہ انسانی اقدار اور پیشہ ورانہ فوجی طرز عمل کے بھی منافی ہیں۔ دفتر خارجہ نے کہا کہ بھارت کنٹرول لائن اور ورکنگ باؤنڈری پر کشیدگی بڑھا کر مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی مخدوش صورتحال سے توجہ نہیں ہٹا سکتا۔ بھارت پر زور دیا گیا کہ وہ بھارت اور پاکستان میں اقوام متحدہ کے فوجی مبصر گروپ کو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قراردادوں کے مطابق اپنا کردار ادا کرنے دے۔ بھارتی فورسز کے محاصرے اور تلاشی کی وحشیانہ کارروائیوں کے دوران پھیلنے والے خوف و دہشت کے باعث آج ایک معمر خاتون جاں بحق ہو گئی۔ بھارتی فوجوں نے ضلع پلوامہ کے علاقے گوسو میں تلاشی آپریشن کے دوران ایک گھر میں داخل ہو کر مکینوں کو وحشیانہ تشدد کا نشانہ بنایا اور گھر کے 2 نوجوانوں کو گرفتار کر کے ساتھ لے گئے، جس کے بعد خاتون کو دل کا دورہ پڑا جو جان لیوا ثابت ہوا۔ قابض بھارتی فوجوں نے سری نگر، بڈگام، گاندربل، اسلام آباد، پلوامہ، شوپیاں، کولگام، کپواڑہ، بارامولہ، بانڈی پورہ، ڈوڈا، راجوری، پونچھ اور کٹھوعہ اضلاع کے مختلف علاقوں میں بھی محاصرے اور تلاشی کی کارروائیاں کیں۔ آپریشن والے علاقوں کے رہائشیوں کا کہنا ہے کہ بھارتی فوجیوں نے ان کی زندگیاں جہنم بنا دی ہیں۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے سیکرٹری جنرل مولوی بشیر احمد نے پاکستان کو اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کونسل کا رکن منتخب ہونے پر مبارکباد دی اور امید ظاہر کی کہ اس سے مملکت خداداد کو بھارت کا مکروہ چہرہ دنیا کے سامنے بے نقاب کرنے کا مزید موقع ملے گا۔ حریت رہنما میر شاہد سلیم، بلال احمد صدیقی اور عبدالصمد انقلابی نے اپنے بیانات میں کہا کہ بھارت کشمیریوں کو اجتماعی سزا دینے کے لیے علاقے میں 9 آبادیاتی پالیسیاں آگے بڑھا رہا ہے۔ بھارتی حکام نے نامعلوم وجوہات کی بنیاد پر 30 نومبر تک جمعے کے تمام دنوں کے لیے مغل روڈ کے علاوہ سری نگر جموں شاہراہ پر بھی گاڑیوں کی نقل و حرکت پر ایک مرتبہ پھر پابندی عائد کر دی ہے۔ حکومت اور حوثی باغیوں کے درمیان آج قیدیوں کے تبادلے کا آغاز ہوا، جس کے نتیجے میں سینکڑوں جنگجو یمن اور سعودی عرب کے ذریعے پروازوں پر اپنے گھروں کو جائیں گے۔ یمنی حکومت کے ذرائع نے آج بتایا کہ 230 حوثی قیدیوں کا گروپ حضر موت کے علاقے میں 7 ایئرپورٹ پر پہنچا۔ حوثی باغیوں کے امور سے متعلق کمیٹی کے سربراہ عبدالقادر المرتضیٰ نے کہا کہ شیڈول کے مطابق قیدیوں کے تبادلے کا اطلاق بروز جمعرات اور جمعہ ہوگا۔ کرغزستان کے صدر سورون بے جینبیکوف متنازع انتخابات کے تناظر میں کئی روز سے جاری مظاہروں کے بعد اپنے عہدے سے مستعفی ہو گئے ہیں، جن کے باعث ملک میں افراتفری کی صورتحال پیدا ہو گئی تھی۔ ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ وہ نہیں چاہتے کہ انہیں ملک کے ایسے صدر کے طور پر یاد کیا جائے جس نے اپنے عوام پر گولی چلائی اور ان کا خون بہایا۔ انسانی حقوق کی تنظیم ہیومن رائٹس واچ نے کہا ہے کہ شام اور روس کا اتحاد ممکنہ جنگی جرائم ہے اور شام کے صوبہ ادلب میں شہریوں پر حملے کے ذریعے انسانیت کے خلاف جرائم کا مرتکب ہو رہا ہے اور اعلیٰ فوجی حکام کے خلاف پابندیاں لگانے پر زور دیا ہے۔ نیو یارک میں قائم تنظیم نے آج جاری کی گئی اپنی 167 صفحات کی رپورٹ میں کہا کہ 1 سال کے عرصے میں ادلب میں شہری تنصیبات پر مسلسل حملے بین الاقوامی قانون کی خلاف ورزی ہیں۔ امریکی بحریے کے تباہ کن جہاز چین اور تائپی کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی کے باوجود ان کے حدود سے گزرا ہے، جس کے بعد چین نے کہا ہے کہ امریکہ ابنائی تائیوان میں امن و استحکام کو سبوتاژ کر رہا ہے۔
چین کے ترجمان ینگ چوہون نے ایک بیان میں کہا کہ ہماری افواج نے امریکی بحری جہاز کا تعاقب کیا اور اس پر نظر رکھی جو بدھ کے روز آبنائی سے گزرا تھا۔ آپ سن رہے ہیں ریڈیو خبرنامہ۔ اب پیش خدمت ہے کھیلوں کی خبریں۔ راولپنڈی میں آج قومی ٹی20 کپ میں ناردرن نے بلوچستان کو 39 رن سے ہرا دیا۔ ناردرن نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے مقررہ 20 اوورز میں 6 وکٹوں کے نقصان پر 199 رنز بنائے۔ جواب میں بلوچستان کی ٹیم 8 وکٹوں کے نقصان پر صرف 160 رنز بنا سکی۔ آج کا دوسرا میچ سندھ اور صدرن پنجاب کے درمیان راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں جاری ہے۔ پنجاب کے وزیر کھیل رائے تیمور بھٹی نے کہا ہے کہ کھلاڑیوں کے مسائل کے حل کے لیے کھیلوں کی جامع پالیسی کو حتمی شکل دی جا رہی ہے۔ انہوں نے یہ بات آج لاہور میں فاسٹ بالر حسن علی سے گفتگو کرتے ہوئے کہی۔ صوبائی وزیر نے کہا کہ فاسٹ بالر حسن علی ملک کا اثاثہ ہے اور امید ظاہر کی کہ حسن علی اپنی انجری ٹھیک ہونے کے بعد آئندہ ہفتے دوبارہ ایکشن میں نظر آئیں گے۔ انہوں نے کہا کہ گوجرانوالہ میں کھیلوں کی نئی سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں اور کھیلوں کے دیگر مقامات کو جدید بنایا جا رہا ہے۔ ٹیلنٹ ہنٹ پروگرام کے تحت 16 سال سے کم عمر کھلاڑیوں کے اسکواش ٹرائلز آج سے پشاور میں ختم ہو گئے ہیں۔ پہلے مرحلے میں 3 روزہ ٹرائلز میں 50 سے زائد کھلاڑیوں نے حصہ لیا، جس میں 25 کھلاڑیوں کا انتخاب کیا گیا۔ خیبر پختونخوا کی حکومت نے خواجہ سراؤں کے لیے کھیلوں کے ایونٹس کے فروغ کی غرض سے 10 لاکھ روپے مختص کیے ہیں۔ صوبائی محکمہ کھیل کے ترجمان کے مطابق حال ہی میں قیوم سپورٹس کمپلیکس پشاور میں ایک سپورٹس گالا کا اہتمام کیا گیا جس میں 50 خواجہ سراؤں نے حصہ لیا۔ انہوں نے کہا کہ مستقبل میں صوبے کے دیگر اضلاع میں بھی کھیلوں کی ایسی ہی سرگرمیوں کا اہتمام کیا جائے گا۔ آغا شوکت علی بلائنڈ کرکٹ ٹرافی اتوار سے بہاولپور میں شروع ہوگی۔ ٹرافی کا اہتمام پاکستان بلائنڈ کرکٹ کونسل کر رہی ہے۔ پاکستان بلائنڈ کرکٹ کونسل کے چیئرمین سید سلطان شاہ نے کہا کہ اس ایونٹ میں پنجاب، سندھ، بلوچستان، خیبر پختونخوا اور اسلام آباد کی ٹیمیں حصہ لیں گی۔ کھیلوں کی خبریں آپ نے سنی اور اب ہم بلیٹن میں شامل کریں گے تجارتی خبریں۔ خزانہ ڈویژن سے بیرون ملک سے ترسیلات زر میں کمی اور بانڈ پروگرام سے متعلق اطلاعات کو مسترد کر دیا ہے۔ آج خزانہ ڈویژن کے ترجمان کی جانب سے جاری کیے گئے بیان کے مطابق اخبارات کے ایک حصے میں شائع کی گئی خبر میں یہ دعویٰ کیا گیا کہ پاکستان کے بیرون ملک ترسیلات زر میں کمی آ رہی ہے اور جب تک IMF کا بند پروگرام بحال نہیں ہو جاتا بانڈز کا اجرا ممکن نہیں ہوگا۔ چین کے صوبہ جانگ رواں ماہ کی 26 سے 29 تاریخ تک پاکستانی خریداروں کے ساتھ چینی مینوفیکچررز اور سپلائرز کی کاروباری ملاقاتوں میں پلاسٹک اور پیکنگ انڈسٹری اور کاروبار کی آن لائن نمائش کا اہتمام کرے گا۔ ملک میں رواں مالی سال 2020-21 کے پہلے 3 ماہ کے دوران فارم ٹریکٹرز کی پیداوار میں 11,235 یونٹس کے ساتھ 17.16% اضافہ دیکھنے میں آیا ہے، جبکہ گزشتہ سال اسی عرصے کے دوران 9,589 ٹریکٹرز بنائے گئے تھے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں آج مندی کا رجحان دیکھا گیا کہ ایسی 100 انڈیکس 75 پوائنٹس کی کمی کے بعد مارکیٹ کے اختتام پر 40,068 پوائنٹس پر بند ہوا۔ نیشنل بینک کے اعلان کے مطابق روپے اور دیگر غیر ملکی کرنسیوں کے درمیان شرح تبادلہ یہ رہی: امریکی ڈالر قیمت خرید $162.62، قیمت فروخت $165.39، پاؤنڈ اسٹرلنگ $210.29 اور $215.22، یورو $189.89 اور $194.32 اور سعودی ریال قیمت خرید $43.03 اور قیمت فروخت $44.14۔ آج کراچی میں 10 گرام سونے کی قیمت 99,108 روپے رہی۔ اب ہم چلیں گے فن کی دنیا میں۔ پاکستان کی معروف اداکارہ اور ماڈل ماہرہ خان نے رواں سال کے انڈس ویلی انٹرنیشنل فلم فیسٹیول میں بہترین اداکارہ کا ایوارڈ حاصل کیا ہے۔ یہ ایوارڈ ماہرہ خان کو فلم ہومن جہان میں ان کی بہترین کارکردگی پر دیا گیا۔ اس فلم نے فیسٹیول میں ایک ایوارڈ بھی جیتا۔ پہلا انڈس ویلی انٹرنیشنل فلم فیسٹیول فن اور تخلیقی ورثے کے جنوبی ایشیائی فورم کی جانب سے منعقد کیا گیا تھا۔
ये फेस्टिवल फिल्म स्क्रीनिंग, वर्कशॉप, मास्टर क्लासेस और मौसीकी के कॉन्सर्ट के लिए अपनी तर्ज का पहला डिजिटल फिल्म फेस्टिवल है। फिल्म फेस्टिवल में 4 फिल्में पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रही हैं, जिनमें फिल्मसाज जामी की फिल्म मोर, अदनान सरवर की फिल्म मोटरसाइकिल गर्ल, शाहिद नदीम की फिल्म पाकिस्तान बेस्ट केप्ट सीक्रेट्स और नए फिल्मसाज इकरान रशीद की फिल्म आदत शामिल है। पाकिस्तान नेशनल काउंसिल ऑफ आर्ट्स पुतली तमाशे के मादूम होते हुए फन को फरोग देने और इसे महफूज करने के लिए इस महीने की 17 तारीख को एक पुतली तमाशा मुनक्किद करा रही है। रेडियो खबरनामे में अब हम आपको लिए चलेंगे साइंस की दुनिया में। नासा और उसके मुताबिक शराकतदार मुल्कों ने एक मुआहदे पर दस्तखत किए हैं जिसमें नासा के चांद पर तहकीकी मंसूबों पर काम करने वाले मुल्कों के रहनुमाओं के लिए उसूल और ज़वाबित मुतय्यन किए गए हैं। उन्होंने कहा कि हम चांद पर तहकीक के लिए अपने शराकतदारों के साथ मुत्तहिद होकर ऐसे रहनुमा उसूल का तयन करने के लिए काम कर रहे हैं जो दुनिया भर के इंसानों के खिलाफ मौसर माहौल की फराहमी में अपना किरदार अदा करें। चीन के मुहक्किकीन ने कपास की एक नई किस्म तैयार की है जिससे ब्लैच फिल्म के इस्तेमाल में कमी आ सकती है और बढ़ती हुई आलूदगी से बचा जा सकता है। तफसीलात के मुताबिक इस किस्म में जल्द बढ़ोतरी और कम दर्जा हरारत को बर्दाश्त करने की खुसूसियात भी मौजूद हैं। तवक्को है कि कपास की नई किस्म की तैयारी से कपास की फसल में सफ़ेद आलूदगी का मसला हल हो जाएगा। कंपनी आइंदा माह खला में एक मिशन का आगाज करेगी जिससे सतह समंदर में इजाफे में तेजी की वजह जानने में मदद मिलेगी। मिशन से मौसम की सूरत हाल के दुरुस्त अंदाजे में भी मदद मिलेगी। और अब मुल्क भर में मौसम की सूरत हाल जानते हैं माहिर मौसमियात से। मौसम की रिपोर्ट के मुताबिक कराची समेत सिंध की साहिली पट्टी में शदीद गर्मी। मजीद 3 दिन तक कराची में और सूबा सिंध के बेशतर मैदानी इलाकों में मतला साफ होगा। पिशावर समेत KPK, कोयटा समेत बलूचिस्तान के तमाम इलाकों में भी अगले चंद दिन तक मौसम खुश्क होगा। सुबह पंजाब में चावल और मूंगफली की कटाई के इलाकों में चंद दिन तक बारिश का कोई इम्कान नहीं। इस्लामाबाद में दिन का टेम्परेचर 34 डिग्री सेंटीग्रेड, लाहौर में 36, कराची में 39, कोयटा में 27, पिशावर में 25, मरी में दिन का टेम्परेचर 24, श्रीनगर में 27, बारामूला में 22 और जम्मू में आज दिन का टेम्परेचर 32 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। और अब बुलेटिन खत्म करने से पहले अहम खबरों का खुलासा एक मरतबा फिर सुन लीजिए। वज़ीर-ए-आज़म ने आज इस्लामाबाद में मॉडल पनाहगाह के दौरे के मौके पर मुल्क भर में पनाहगाहों में रहाइश पजीर लोगों को बेहतरीन और मियारी खिदमात की फराहमी की हिदायत की। इमरान खान ने सनतकारों के एक वफ्द से मुलाकात में कहा कि हुकूमत ताजिर बरादरी को सहूलत के लिए तमाम मुमकिन इक़दाम कर रही है। वज़ीर इत्तलात ने इस्लामाबाद में अमरीकी सफारत खाने के नाज़िम उमूर से मुलाकात में कहा है कि पाकिस्तान मुख्तलिफ शोबों में अमरीकी कंपनियों की सरमायाकारी का खैर मकदम करेगा और उम्मीद है कि वो जदीद टेक्नोलॉजी लेकर आएंगे। दफ्तर खारजा के तर्जुमान ने आज इस्लामाबाद में अपनी हफ्तावार ब्रीफिंग के दौरान कहा कि भारत के साथ नतीजा खेज मुज़ाकरात उस वक्त तक मुमकिन नहीं जब तक वो इस मकसद के लिए साजगार माहौल पैदा नहीं करता। इक़्तिसादी राबिता कमेटी ने 3,40,000 टन गंदम दरामद करने की मंजूरी दी है। इंसानी हुकूक की वजारत ने बच्चों के साथ नारवा सलूक के वाक़यात में लापता बच्चों की मौसर तौर पर तलाश के लिए ज़ैनब अलर्ट के नाम से एक एप्लीकेशन जारी की है। आज खैबर पख्तूनख्वा के ज़िले शुमाली वज़ीरिस्तान और बलूचिस्तान की तहसील औरमाड़ा में दहशतगर्दों के 2 हमलों में एक फौजी अफसर और 11 सिक्योरिटी एहलकार शहीद हो गए। मकबूजा कश्मीर के जिला पुलवामा में भारतीय फोर्सेस की मुहासिर और तलाशी की वहशियाना कार्रवाइयों के दौरान फैलाए गए खौफ और दहशत के बायस आज एक मोहम्मर खातून जाँ बहक हो गई। खबरनामा आपने सुना। पैनल इंजीनियर थे आदिल इफ्तिखार, सुपरवाइजर शोबे उर्दू चौधरी ज़मीर अशरफ, मुदीर होम डेस्क राना गुलाम मुस्तफ़ा,
मुदीर फॉरेन डेस्क कमल शमीम। मुदीर खेल की खबरें फरीहा हसन। मुदीर तिजारती खबरें मुकद्दस रऊफ। मुदीर साइंस और फन की खबरें सज्जाद आमिर। कोऑर्डिनेशन एडिटर मुकद्दस रऊफ। मुदीर आला लियाकत सईद। निगरानी आला अब्दुल हादी मायार। पेशकश शोबे खबर रेडियो पाकिस्तान। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट radio.gov.pk और आप रेडियो पाकिस्तान के ऑफिशियल फेसबुक पेज रेडियो पाकिस्तान न्यूज़ पर बराह रास्त खबरों की वीडियो स्ट्रीमिंग भी मुलाहिजा कर सकते हैं। इसी के साथ आसिफा महफूज और आमिर हाशमी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।